मैं मोहम्मद हनीम कमलदा पंचायत पोस्ट कोर्साघाटा थाना कोर्साघाटा जिला अररिया सिटी विधानसभा। कल मैं 6 बजे गाड़ी 9 नंबर से बैठा हूँ तो बिहार की तरफ मैं जा रहा हूँ। जो उस मिट्टी का पैदा हुआ हूँ, उस मिट्टी से बहुत मोहब्बत होती है। हमारे हिंदुस्तान का मिट्टी से जो भी इंसान है, जो भी बच्चा है, सबको मोहब्बत होती है। अल्लाह इक्तिदा सबको बढ़िया रखे। आज हमारे ऊपर कीचड़ बहुत तरह उछालते हैं और एक इंसान ही वो इंसान होता है, हमारे ऊपर कीचड़ उछालते हैं। खैर अल्लाह तबारक ताला का लाठी में आवाज़ बहुत है और आवाज़ देता है, सुनता है, उसके बाद भी गौर फिक्र नहीं करता है। और इन हिदायत जो हम लोगों को गार्जियन तहजीब दिया है और हम गार्जियन का कहने पे आज इस हद तक हम लोग पहुँचे हैं। जो हमें माँ बाप उस टाइम बुरा भला कहता था, लेकिन वो बुरा भला नहीं कहता था, वो प्यार करता था, जो हम लोग नहीं समझ पाते हैं। आज अगर हूँ तो उसका बदौलत इस जगह में हूँ, इस मिट्टी में हूँ। क्यों? माँ बाप का जो ज़िंदगी था, जब तक था, उन्होंने हमें पोसा पाला रखा, हमारे ऊपर बहुत तरह नज़र रखा, बड़ा भी हो गया नज़र रखा। जब वो गुज़र के चले गए हैं, फौत होकर चले गए हैं, अल्लाह उसकी हिफाजत करे, अल्लाह उसकी आखिरत का ज़िंदगी महफूज करे, अल्लाह उसकी कब्र गजाब से किसी तंगी दूर करे। और जो हमारे तमाम खर ख़ानदानों को, मुसलमान कायनात को, मुसलमानों को, पूरा दुनिया से जो फौत होकर जा चुकी है, और सबको मोहब्बत अता फरमाए और सबकी गुनाहों को माग़फ़िरत करके और सबकी आखिरत का ज़िंदगी महफूज फरमाए, गुज़ार का रास्ता आसान फरमाए और कहने सुनने से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हम लोग इस मिट्टी में बहुत गुनाह करते हैं और उस गुनाहों को माग़फ़िरत फरमाए। आज अगर हम चार दीवारी को खड़ा करके उसमें टीन या झोपड़ी या छतें डालते हैं, सिर्फ समाज की बीच बचाव से अपनी परिवार को रखने के लिए, लेकिन अल्लाह तबारक ताला हर हमेशा हाजिर नाजिर रहते हैं। जो धरती आसमान का मालिक उन्होंने हैं। इस ज़मीन में हम लोग को बहुत सारे ऐसे चीज़ें दिए हैं, खान से प्यान से और कपड़ा से लत्ता से सब चीज़ें दिए हैं। उसकी बदौलत है, उसकी नियामतें हैं, उसका फजीलत है कि जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं। आज अगर बच्चा कोई भी दौर अपना कहता है, गार्जियन वो नाफरमानी करता है और पढ़ने लिखने से मुकरता है, तो जब हौसो हवाल पे आएगी तो उसका ज़िंदगी क्या कहेगी। जर्रे जर्रे मैंने क्या किया ज़िंदगी में, हमने हमारे ऊपर जो गार्जियन हमारे ऊपर जो खर्च करने के लिए चाहता था और हमारे मजबूरी देखकर उन्होंने परदेश में, जब भी मैं मजदूरी करता था, कमाता था, सब चीज़ करता था बच्चों के लिए, लेकिन बच्चों ने मेरे बारे में नहीं सोचा कि वो अपने बारे में नहीं सोच रहा है। मैं अगर पढ़ लिख के कुछ बन जाऊंगा तो मैं अपने लाइफ के लिए सोचूंगा, अपने फ्यूचर के लिए सोचूंगा। अगर हमारे पास होंगे तो मैं माँ बाप को दूंगा, और नहीं है तो नहीं दूंगा। फिर भी हमारे माँ बाप चट्टान का तरह खड़े रहेंगे। जितनी आगे मुसीबतें आएंगे फिर भी वो सामना करेंगे, लेकिन इस बातों को नहीं समझा। तो आज क्या मोबाइल ही उसका ज़िंदगी और मकसद सब चीज़ है। आज
میں کچھ چیزوں میں شرمندہ ہو چکا ہوں، جو اپنے آپ کو میں نے بچوں کو کہا مجھے کسی کا سامان کا کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے مجھے ہاتھ دیا ہے، پیر دیا ہے، سب چیز دیا ہے، کمانے کھانے کا ذریعہ دیا ہے، اگر خود اپنے پسینہ سے اگر کوئی چیز میں خریدوں گا اس میں زیادہ محبت ہوگا، اس میں زیادہ اخلاق ہوگا، اس میں زیادہ میں انتظام سے رکھوں گا۔ اگر میں اسی چیز کو دوسرے سے حوالہ کر کے لوں گا اس کو میں حفاظت نہیں کروں گا، کیونکہ وہ کچھ پیسے ہمارے نہیں ہوں گے، وہ پیسے کچھ دوسرے ہوں گے، اس لیے میں اس پہ توجہ نہیں دوں گا، اس میں لافکری ہو کر چلاؤں گا۔ اس لیے میں اپنے بچوں سے کہنا چاہتا ہوں اور پورے دنیا کو عالم پناہوں سے کہنا چاہتا ہوں، ہمارے علماء اکرام کا دینی کا ذریعہ سے ہمارے جو سماجی طور جو ہم لوگ کو بھائی چارہ ہوتا ہے، یہ لین دین کا معاملہ جتنا جلدی سے جلدی ختم ہو چکے کہ جو ہماری بچی گھر پہ رہتی ہیں اور اس کو ہمارے پاس کچھ بھی دینے کے لائق نہیں ہے، پھر بھی لڑکے والے ایسے مانگ کر لیتے ہیں، اس ٹائم ہمارے دل میں کیا گزرتا ہے تو اللہ بہتر جانتا ہے، دل کا رشتہ اللہ ہی جان سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس سے ادھار کر کے پہنچا کر کے سب چیز پورا کرا دیتا ہے، لیکن وہ قرض اس ماں باپ کو چکانے میں صدیوں بیت جاتا ہے، پھر دوسرا نمبر آ جاتا ہے، پھر اسی طریقہ اس کو پریشانی حال پہ اس کا جلدی بڑھاپا آ جاتا ہے، شریر بیت جاتا ہے اور شریر میں کمزوری آ جاتا ہے، بہت طرح حالات آ جاتا ہے سوچ سے۔ لیکن یہ حالات اگر ہماری سماجی طور میں اگر بند ہو جائیں گے، لین دین کے معاملہ بند ہو جائیں گے، اس کی بچی کو یا اس کی لڑکوں کو جو بھی ہو اس کی نکاح 10 آدمی کے سامنے اگر ہمارے پاس دینے کے لائق کچھ نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی سمرتھن نہیں ہے، اس کی میں خوشی سے بدائی کروں تو اللہ تعالیٰ آخرت میں زندگی محفوظ کروائیں گے، اور اس سے زیادہ کہیں اللہ تعالیٰ جان مال کی حفاظت کروائیں گے، اور اس سے زیادہ کہیں اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو نصیب عطا فرمائیں گے، دولت بھی دیں گے، سب چیز دیں گے۔ لیکن دیں گے کیسے؟ جب ہمیں اپنے دلوں کو پاک کرنا پڑے گا، دلوں کو صاف کرنا پڑے گا، ہر طرح سے معاملات میں اور غصے کو ہر چیز کو ہمیں دبانا پڑتا ہے، اس کے بعد ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ مسجدوں سے ہمیں رشتہ اگر 5 وقت کا کرتے ہیں اور گھر میں آ کر اپنے بیوی بچوں سے اگر تعلیموں کو بات کرتے ہیں اور دوسروں میں دعوتوں کو کام کرتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ اس میں اگر ہم روزی کی رزق اگر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس میں زیادہ ہی برکت عطا کرتے ہیں۔ اس سے زیادہ میں کیا کہوں، ہمارے پاس کہنے کا شبد بہت ہے، لیکن اس شبد کو سنیں اور غور فکر سے اس چیزوں کو دھیان میں دیں۔ اس سے زیادہ میں کیا کہوں، سب بھائیوں کو میں سلام عرض کرتا ہوں۔